हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आज 27 अगस्त 2024 है और हम आज के डॉन एडिटोरियल का पहला टॉपिक, जिसका टाइटल बलूचिस्तान अटैक्स है, पढ़ेंगे। बलूचिस्तान अटैक्स, बलूचिस्तान हमले। बैड न्यूज़ कीप्स कमिंग फ्रॉम बलूचिस्तान। बलूचिस्तान से बुरी खबरें आ रही हैं। सिंस संडे नाइट, इतवार की रात से, in a series of coordinated militant attacks across the province, पूरे सूबे में एक मुनज़्ज़म अस्करी हमलों का सिलसिला। Over 70 people, 70 से ज़ायद लोग, including security personnel, जिनमें सिक्योरिटी के नौजवान भी शामिल हैं, assailants and ordinary citizens, हमला आवर और आम शहरी। assailants का मतलब हमला आवर और इसके लिए दूसरा वर्ड आप बोलेंगे अटैकर्स, और आम शहरी have lost their lives, अपनी जिंदगियां गवा बैठे। स्टार्टिंग विद एन एक्सक्यूशन स्टाइल ऑफ 23 ट्रैवलर्स इन मूसा खेल। इस सिलसिले का आगाज मूसा खेल में 23 मुसाफिरों को फांसी के अंदाज में कत्ल करने से शुरू हुआ। एक्सक्यूशन स्टाइल का मतलब कि जिस तरह से आप फांसी देते हैं किसी को, इस अंदाज में। द टेररिस्ट्स ब्लू अप रेलवे ब्रिज इन बुलान। दहशत गर्दों ने बुलान में रेलवे का पुल उड़ा दिया। ब्लू अप फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब धमाके से उड़ा देना, और इसके लिए आप दूसरा वर्ड बोलेंगे एक्सप्लोडेड। सेट सेवरल व्हीकल्स ऑन फायर एट अ लेवी स्टेशन इन मस्तूम। कई गाड़ियों को आग लगा दी लेवी स्टेशन मस्तूम में। एंड गन डाउन 11 पीपल इन कलात। 11 लोगों को गोली मार दी कलात में। गन डाउन का मतलब होता है शूट समबॉडी, गोली मारना, गोली मार के कत्ल करना। बिफोर रेडिंग एन FC कैंप इन बेला में फ्रंटियर कॉप्स कैंप पर हमला करने से कबल। रेड का मतलब होता है बिन बताए अचानक से हमला कर देना। दिस हैज बीन द मोस्ट वाइड स्प्रेड असॉल्ट इन ईयर्स। ये सालों में वसी तरीन हमला है। द सेपरेटिस्ट टेररिस्ट आउटफिट BLA हैज क्लेम्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी। अलैदगी पसंद दहशतगर्द गिरोह BLA, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी, ने इसकी जिम्मेदारी कबूल की है। मेंटेनिंग दैट, इसरार करते हैं। मेंटेन का मतलब होता है इंसिस्ट, इसरार करना, और इसरार कर रहे हैं कि इट हैड सीज कंट्रोल ऑफ बिग पोर्शन ऑफ द FC कैंप। फ्रंटियर कॉप्स कैंप के एक बड़े हिस्से के ऊपर उन्होंने अपना कब्जा जमा लिया है। सीज कंट्रोल, कब्जा जमाना। एंड मोस्ट हाईवेज, और कई हाईवे पर। ISPR असर्टेड, ISPR ने बयान दिया, ISPR ने दावा किया है that the security forces and law enforcement agencies responded immediately to these criminal attacks, कि सिक्योरिटी फोर्सेस और कानून नाफिज करने वाली एजेंसियां फौरी तौर पर इन कातलाना हमलों का जवाब देंगी। स्पेशली इन मूसा खेल, कलात एंड लसबेला, खसूसन मूसा खेल, कलात और लसबेला में। and killed 20 terrorists in ensuing clearance operations. Operations clearance के नतीजे में 21 दहशतगर्द मारे गए। It also said that, ये भी कहा, 10 security forces soldiers and 4 LEAS personnel were martyred during the operation, के 10 security forces के सिपाही और 4 लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसियों के नौजवान भी शहीद हो गए ऑपरेशन के दौरान। These horrific attacks suggest, ये खौफनाक हमले ये तजवीज़ करते हैं, that Baloch militants have intensified their violent campaign against the state and security forces, कि बलोच अक्सरियत पसंदों ने रियासत और सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ अपनी मुतशद्दद मुहिम जोई को तूल दे चुके हैं। इंटेंसिफाई का मतलब तूल देना, बढ़ाना, और दूसरा वर्ड है इसके लिए हाइटन। The army has vowed to bring the instigators, perpetrators, facilitators and abettors these heinous and cowardly acts to justice. आर्मी ने अज़म किया है कि इन नापाक और बुज़दिलाना कार्रवाइयों के शुरुआत करने वालों, मुजरिमों और सहूलतकारों और मुआविन को इंसाफ के कटारे में लाएंगे। इंस्टिगेटर्स, शुरुआत करने वाले। परपिट्रेटर्स, मुजरिम। फैसिलिटेटर, सहूलतकार। अबेटर्स का मतलब होता है मुआविन, इसके लिए आप दूसरा वर्ड लगाएंगे अकम्प्लेसेस। हाइनूस का मतलब होता है गैर इखलाकी, नापाक। बलूचिस्तान हैज़ बीन इन टर्मोइल फॉर मैनी डेकेड्स। बलूचिस्तान कई अशरों से कन्फ्यूजन में है।
ٹرموئل کا مطلب کنفیوژن، ششوپن میں. دا لاسٹ 2 decades، پچھلے 2 عشروں سے، especially following the killing of نواب اکبر بگٹی in an army operation، خصوصاً ایک آرمی آپریشن میں، have seen the emergence of several armed secessionist groups، کئی مسلح آزادی پسند یا علیحدگی پسند گروہوں کے ظہور کو دیکھا ہے. ایمرجنس کا مطلب ظہور، سیسشنسٹ کا مطلب آزادی پسند. اسٹرانگ ایویڈنس از سیڈ ٹو لنک سم آف دیم ٹو انڈیا، کہا جاتا ہے کہ ٹھوس ثبوت ہے ان میں سے کچھ کا تعلق انڈیا سے ہے. اینڈ ادر نیبرنگ کنٹریز، اور دوسرے ہمسایہ ممالک سے. اینڈ ہو آر اپوز ٹو دا آئیڈیا آف اے سیکیور پاکستان، جو ایک محفوظ پاکستان کے تصور کے خلاف ہیں. دیز گروپس ہیو ٹارگیٹڈ سیکورٹی فورسز، ان گروہوں نے سیکورٹی فورسز کو نشانہ بنایا. پبلک انسٹالیشنز، عوامی تنصیبات کو. چائنیز انٹرسٹس، چائنا کے مفادات کو. ان آرمڈ پنجابی ورکرز ان بلوچستان، بلوچستان میں غیر مسلح پنجابی کارکنوں کو. اینڈ پالیٹیشین ہو ایز اپوز ٹو دا ملیٹنٹس، اور ان سیاستدانوں کو جو عسکریت پسندوں کی مخالفت کرتے تھے. بلیو ان اے ڈیموکریٹک اسٹرگل فار پولیٹیکل اینڈ اکنامک رائٹس آف دا بلوچ، جو ایک جمہوری جد و جہد پر یقین کرتے ہیں بلوچ کے سیاسی اور معاشی حقوق کے لیے. Their violent acts and the killing of innocent people must be strongly condemned. ان کے متشدد اعمال اور معصوم لوگوں کا قتل کو سختی سے مذمت کیا جائے. The intensity of these attacks should put the whole country، ان حملوں کی شدت نے پورے ملک کو، especially its military and political guardians، خصوصاً اس کی فوج اور سیاسی محافظین کو، on alert، ہوشیار کر دیا ہے. That said، یہی کہا جائے گا، although kinetic action against those، اگرچہ ان کے خلاف ایک محرک کارروائی کی جائے، who target the province so mercilessly is necessary، جنہوں نے صوبے کو نشانہ بنایا بڑی بے دردی کے ساتھ، لازم ہے. The civil and security leadership must look deeper into the Balochistan question، سول اور سیکورٹی قیادت کو لازم بلوچستان کے سوال پر غور کرنا ہوگا. اینڈ آئیڈینٹیفائی دا فیکٹرز، اور ان عوامل کی شناخت کرنا ہوگی. دیٹ ہیو انٹینسیفائی دی ٹینشن، جنہوں نے ٹینشن کو مزید بڑھایا. انٹینسیفائی کا مطلب ہوتا ہے بڑھانا. دوسرا ورڈ ہے اس کے لیے ہائٹن. بٹوین دا بلوچ اینڈ دا اسٹیٹ، بلوچ اور ریاست کے درمیان. دا ریزنس بیہائنڈ دس ویو آف ڈس افیکشن، اس بے چینی کی لہر کے پیچھے جو وجوہات ہیں. دیٹ ہیو لیڈ ینگ مڈل کلاس مین اینڈ ویمن ٹو پروٹیسٹ، جو نوجوان درمیانہ طبقے کے مردوں اور خواتین کو احتجاجوں تک لے گئی. آر ویل نون، اچھے سے معلوم ہے. دے پرٹین ٹو ہیومن رائٹس وائلیشنز، وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں سے متعلقہ ہیں. پور سوشو اکنامک کنڈیشنز، خستہ سماجی اقتصادی حالات سے. اینڈ دا ڈینائل آف پولیٹیکل رائٹس، اور سیاسی حقوق کی محرومیوں سے. These factors provide a fertile recruiting ground for terrorist groups، یہ عوامل ایک بھرپور بھرتی کرنے کی وجوہات مہیا کرتی ہیں دہشت گرد گروہوں کے لیے. On the look out for angry، جو غصے کے منتظر ہیں. Frustrated elements to join their ranks، غصے میں بھرے ہوئے عناصر اپنی صفوں میں شامل ہونے کے لیے. رینک کا مطلب ہوتا ہے سپاہی یا لڑنے والوں کی صف اور درجہ منصب. The center can't ignore بلوچ voices anymore، مرکز بلوچ کی آوازوں کو مزید نظر انداز نہیں کر سکتا. Especially those who condemn violence، خصوصاً وہ جو تشدد کی مذمت کرتے ہیں. And want peace، اور امن چاہتے ہیں. And genuine efforts for change، اور ان کی تبدیلی کے لیے حقیقی کاوشیں ہیں. It is only by listening to and cooperating with the people of بلوچستان، بلوچستان کے لوگوں کی بات سن کر ان کے ساتھ منظم ہو کر صرف تبھی ممکن ہے that the terrorist can be eliminated، تاکہ دہشت گردوں کو ختم کیا جا سکے. eliminate کا مطلب ختم کرنا. Thanks for watching my complete video. If you want suggest me something، you must comment below.
Apart from it, you should share this video with your friends and subscribe my channel. Bye.